नमस्कार टीचर्स और स्टूडेंट मेमन, कैसे हैं आप? आज हम डिस्कस करेंगे एक न्यू टॉपिक पे जो बालाजी की बेसिस में बहुत अहम रोल है इसका। उसमें कुछ साइंटिस्ट के बारे में डिस्कस होगी। देखें टॉपिक क्या है, हिस्ट्री ऑफ बायोलॉजी। हिस्ट्री ऑफ बायोलॉजी। तो बायोलॉजी में कौन कौन से साइंटिस्ट थे जिन्होंने शुरुआत में काम किया, उनमें जो है उसका मतलब है एंशिएंट एंड प्री हिस्टोरिक टाइम। जो पुराना एक ओल्ड वक्त था, किस ओल्ड जमाने में क्या हुआ था, क्या बातें हुई थी, सबसे पहले कौन साइंटिस्ट आए, कौन सा आया साइंटिस्ट, कौन सी कौम में था, उसके बाद क्या हुआ, उसके इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता प्री हिस्टोरिक से लेकर अभी मॉडर्न तक हम कहाँ कैसे पहुंचे, उसके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। देखें हिस्टोरी ऑफ बायोलॉजी में जो पीरियड चले हैं वो वक्त हैं, 3 वक्त हुए हैं। उनमें जो पहला है वो है ग्रीक पीरियड। इसमें हम जब ब्रांच कर रहे थे, बायोलॉजी की ब्रांचेस जो कर रहे थे, तो उसमें जो ब्रांचेस थी वो सारी ब्रांचेस ग्रीक पीरियड पे थी, ग्रीक लैंग्वेज की थी, जिसको हम यूनानी कहते थे। तो ये सबसे बहुत बड़ा पहला पीरियड है। इसमें भी काफी अरसे तक चला है पीरियड। इसका नाम मैंने अभी आपको बताया, ये ग्रीक पीरियड, यूनानी पीरियड। उसके बाद जो दूसरा पीरियड आ गया, जो उन्होंने ग्रीक वालों ने काम करना छोड़ दिया और कोई तरक्की याफ्ता इसके कोई ऐसे काम नहीं हो रहे थे, तो उसके बाद जो सबसे एडवांस जो पीरियड स्टार्ट हुआ, मुस्लिम पीरियड। ये जो मुस्लिम पीरियड था, इन्होंने बहुत तरक्की इसमें की, बहुत सारे इन्वेंशन हुई, बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट हुए। उसके बाद जब ये मुसलमान भी पीछे हट गए, इसका जवाल आ गया, तो उसके बाद जो है मॉडर्न पीरियड स्टार्ट हो गया, जो आज तक चल रहा है। जिस तरह से मुस्लिम पीरियड में बहुत तरक्कियां हुई हैं, इस वजह से और से भी ज्यादा तरक्कियां मॉडर्न पीरियड में भी हुई हैं। अभी तक ये चल रहा है और ये अच्छी तरह से कामयाबी से काम कर रहे हैं। इस वजह से ये पीरियड मॉडर्न पीरियड अभी तक बंद नहीं हुआ है। तो अब हम स्टार्ट करेंगे ग्रीक पीरियड। सबसे पहले हमें जो डिस्कस करना है वो इस ग्रीक पीरियड के बारे में डिस्कस करना है। इसमें जो साइंटिस्ट थे वो 3 साइंटिस्ट थे। एक अरिस्टो, दूसरे नंबर पर कार्लस लिनियस एंड तीसरे नंबर पर फ्रास्ट। इनमें से जो मशहूर साइंटिस्ट थे वो अरिस्टो और कार्लस लिनियस थे। ज्यादा से ज्यादा इस ग्रीक पीरियड में इन दोनों का काम है। थोड़ा सा डिस्कस इस पर फ्रास्ट ने भी देखें। हम ग्रीक पीरियड में जो हमने आपको पहले बताया कि हम 3 साइंटिस्ट थे ग्रीक पीरियड में, हम अब उसमें से 2 मेन करेंगे जिसका बहुत चर्चा है, आजकल भी चलता है, डिस्कस होती है, क्योंकि ये वो साइंसदान थे जो इन्होंने साइंस का बुनियाद डाला। इन्होंने काम किया तो दूसरे मुस्लिम साइंस भी आए और मॉडर्न पीरियड भी चल पड़ा। शुरुआत जो है इन यूनानियों की है, इनका बहुत बड़ा एजाज है जो इन्होंने साइंस में एक हाथ डाल दिया, एक काम किया बहुत अच्छा, जो आहिस्ते आहिस्ते दूसरों ने भी काम करना शुरू किया। वो इनकी बदौलत, बेशक इन्होंने थोड़ा सा काम किया है, लेकिन बायोलॉजी में इनका बहुत बड़ा अहम रोल है। उसमें सबसे पहले जो हमने आपको बताया वो मैंने आपको अरिस्टो के बारे में बताया। इसकी तो बहुत सारी डिस्कशन है, लेकिन मैं आपको इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री बताऊंगा। इसके आगे जैसे जैसे हम चलेंगे तो इसने क्या किया था, क्या बताया था, वो सारे डिस्कस होते जाएंगे। अरिस्टो जो साइंटिस्ट है, वो उसका जो सन दिया गया है वो दिया है 322 to 384 BC। ये जो टर्म इसमें इस्तेमाल किया गया है BC, इसका मतलब है B फॉर बिफोर, C फॉर क्रिस्ट। इसका मतलब यह हुआ कि ईसाइयों के पहले, यानी मॉडर्न पीरियड से पहले इसका काम था। यानी मुसलमान और ईसाई यानी क्रिस्ट से पहले इन्होंने काम किया। इसलिए इसके जो भी साइंटिस्ट होंगे, इसका जो भी ईयर्स दिया जाएगा वो BC में यानी बिफोर क्रिस्ट में दिया जाएगा। तो क्या हुआ, इस अरिस्टो का जो पीरियड है वो 322 से लेकर 384 तक इसने काम किया है। देखो बहुत बड़ा अरसा है ये भी।
انہوں نے اس میں کیا کیا وہ انشاءاللہ آگے آپ کو پتا چل جائے گا. It's remembered even today. اس میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ آج تک بھی اس کا نام بہت پہچانا جاتا ہے. اس کتاب میں بھی یہ لکھا گیا ہے It's remembered even today. اس کے بعد اس میں ایک اور ڈسکس دی گئی ہے اس کی ہسٹری کے بارے میں. اس نے کون سی ایک کتاب لکھی وہ بہت آج کل بھی ساری دنیا میں مشہور ہے اور مسلم کی کچھ ایسی کچھ لائبریریاں ہیں جس میں یہ ارسطو کی یہ کتاب موجود ہے آج بھی. He wrote a book Historia Animalia. He wrote book Historia Animalia. اس نے جو کتاب پیش کی تھی وہ کتاب تھی ہسٹوریا اینیملیا کے نام پہ. اس میں ساری ڈسکس جو ہے اینیمل کی ہے, اینیمل کیسے ہیں کیا ہے وہ سارا ڈسکس اس میں دیا گیا ہے. اب اس کے بعد ہم جو دوسرا سائنٹسٹ کریں گے دوسرے نمبر پر وہ ہے کارلس لینس. یہ جو کارلس لینس ہے یہ ارسطو سے بھی اس نے بہت زیادہ کام کیا ہے. اس کا بھی بہت بڑا نام ہے. اس وجہ سے ہم اس کارلس لینس کو فاؤنڈر آف بایولوجی یا فاؤنڈر آف بایولوجیکل کلاسیفیکیشن بھی کہتے ہیں. اس وجہ سے اس نے کلاسیفیکیشن میں کیا کیا, کلاسیفیکیشن کا کیا مطلب ہے, میں نے آگے ٹیکسانومی جو برانچ آپ کو بتائی تھی وہ برانچ کارلس لینس کی ہے. اس میں اس نے کلاسیفیکیشن کے بارے میں بہت سارا ڈسکس کیا ہے. تو دیکھیں میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا اس طرح سے آگے جیسے بڑھیں گے تو یہ پورا ایک سارا کارلس لینس کا چیپٹر رہتا ہے. اس میں اس لیے اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ بایولوجی کلاسیفیکیشن کا فادر ہے. اونلی بایولوجی نہیں, بایولوجی کلاسیفیکیشن کا مطلب یہ ہے گروپ درجہ بندی. جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا ایک انسان ہے اس کو بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کو ہم اپنا نام دیتے ہیں, اپنے خاندان کا نام دیتے ہیں. اس طرح سے اینیملز میں بھی یہی سلسلہ ہے. اس کو کیسے ہوا یہ سارا کارلس لینس نے اپنے بکس میں بتایا ہے. اس میں کلاسیفائڈ اینیملز انٹو ٹو جونس دیٹ جینس اینڈ اسپیشیز. اس میں تھوڑی سی ہسٹری میں انہوں نے بتایا ہے وہ میں آپ بتا رہا ہوں آگے یہ جو پوائنٹ آ جائیں گی. تو اس میں کلاسیفیکیشن میں دو مین پوائنٹ جو دی ہیں, ایک تو اینیمل کون سی جینس ہے اور اینیمل کون سی اسپیشیز سے تعلق رکھتا ہے. اب جینس کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیتا ہوں کہ اس کا کیا مقصد ہے. جینس جو ہے اس کا مطلب یہ کہ کون سے خاندان کے جین میں سے ہے. جیسے میں ایک میمن ہوں تو میں میمن کمیونٹی جین سے ظاہر پیدا ہوا ہوں, تو ایک دوسرے بھی ہیں زمرے ہیں اور جو ساری ذاتیں ہیں جو اپنے خاندان سے تعلق رکھی ہے تو اس کو جینس کو کہتے ہیں. اسپیشیز اس کو کہتے ہیں کہ ہم کون سی ایریا میں رہتے ہیں, کس ایریا میں رہتے ہیں. جس طرح سے ہم کسی کون سی صخر میں رہ رہے ہیں تو صخر کی کون سی ایریا میں رہ رہے ہیں, کراچی میں رہ رہے ہیں تو کراچی کی کون سے ایریا میں رہ رہے ہیں. جی کراچی کو ہم کو کوئی کہتا ہے کہ میں ملین میں رہتا ہوں تو یہ ان سے ایریا ایسی ہو تو اس کو ہم اسپیشیز کہتے ہیں. یہ ہے آپ کے دو اہم سائنٹسٹ, ایک ارسطو اور ایک کارلس لینس کے بارے میں جو ہم نے ڈسکس کیا. آپ اس کو دیکھیں, اسٹڈی کریں اور کوئی بھی پرابلم ہو کوئی بھی مسئلہ ہو تو مجھے کمنٹس میں بتائیں, میری رہنمائی کریں.